इब्तिदा है रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। सामाईन नाजरीन को मोहम्मद आमिर हजूर का सलाम कबूल हो। प्यारे दोस्तों, आज आपको हजरत हातिम असम रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक ऐसा शानदार वाकया सुनाऊंगा कि जिसे आप मुद्दतों याद रखेंगे। हजरत हातिम का असल नाम तो हजरत हातिम था, लेकिन इन्हें जो शोहरत मिली वो हजरत हातिम अल असम के खिताब से, अल असम के लक़ब से आपको बहुत ज्यादा शोहरत मिली, जिसका मानी अल असम का मतलब और मानी है बहरा, कम सुनने वाला। अब उलमा कराम ने ये नाम पढ़ने की जो वजह बयान की है ना प्यारे दोस्तों, वो इंतहाई दिलचस्प और इंतहाई शानदार है। फरमाते हैं कि एक मर्तबा एक बुढ़िया खातून, बड़ी उम्र की औरत हजरत हातिम के पास मसला पूछने के लिए आई। जब आपके पास आई ना तो बैठने के लिए, मसला पूछने के लिए जब हजरत हातिम के सामने बैठने का इरादा किया तो ज़ईफ खातून थी। बैठते वक्त ऐसा हुआ कि जोरदार तरीके से ना, एक जोरदार आवाज के साथ उस बूढ़ी औरत की हवा खारिज हो गई। अब ये औरत अपने आप में बहुत ज्यादा शर्मिंदा हो गई, शर्मिंदगी महसूस की कि हजरत हातिम मेरे बारे में क्या सोचेंगे। जब ये खातून बैठ गई, अब शर्मिंदा होकर बैठी हुई हैं, सवाल पूछ नहीं रही, बात कर नहीं रही, कि हजरत हातिम रहमतुल्लाह ताला अलैह ने खुद मुखातिब करते हुए फरमाया, बड़ी भी आप कैसे आई थी, कोई मसला पूछना था तो बताइए। अब उस औरत ने, बूढ़ी खातून ने मसला बताना, पूछना शुरू किया। जैसे ही गुफ्तगू की तो हजरत हातिम ने जानबूझ के अपने कान पे हाथ रखा और उस बड़ी उम्र की खातून से फरमाते हैं, अम्मा जी ऊंची आवाज में बोले, मुझे आपकी आवाज सुनाई नहीं दे रही, मैं थोड़ा ऊंचा सुनता हूं। अब उस औरत ने थोड़ा मजीद जोरदार आवाज निकाल के बात की तो हजरत हातिम सामने से फिर कहते हैं, आप फरमाते हैं, भाई थोड़ा मजीद ऊंचा बोलो, मुझे आपकी आवाज समझ नहीं आ रही। उस खातून ने अब दूसरी मर्तबा थोड़ा बुलंद आवाज से, मजीद बुलंद आवाज से गुफ्तगू शुरू की तो हजरत हातिम ने फिर कान पे हाथ रखा और फरमाते हैं, माई मुझे आपकी आवाज समझ नहीं आ रही, आप इससे भी ऊंचा बोलें। अब वो औरत अपने अंदर ना खुशी महसूस करती है कि ये तो बहरा है, इसे तो छोटी सी आवाज, थोड़ी सी आवाज, कम आवाज इसे तो सुना ही नहीं देती, तो ये जो बैठते वक्त मेरी हवा जोरदार आवाज से खारिज हुई है तो ये आपने नहीं सुनी होगी। उस औरत ने हजरत हातिम के कान के करीब करके आवाज लगाते हुए मसला पूछा। हजरत हातिम ने जवाब दिया और वो औरत चली गई। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि जब तक ये बड़ी उम्र की खातून, ये बूढ़ी बुजुर्ग खातून जब तक जिंदा रही, उस औरत को शर्मिंदगी से बचाने के लिए हजरत हातिम बराबर बहरे बने रहे, बराबर बहरे बने रहे। इसलिए आपका लक़ब भी मशहूर हो गया, हजरत हातिम असम, यानी ऊंचा सुनने वाले, जो कानों से बहरे हों, यह आपका खिताब ही मशहूर हो गया। आपने फकत एक बुजुर्ग खातून को शर्मिंदगी से बचाने के लिए अपनी जात के साथ एक ऐब को, बज़ाहिर एक ऐब को मुंसलिक कर लिया। यह बड़ा एक दिलचस्प वाकया है। लेकिन इस वाक्य को सुनने के बाद आप थोड़ा सा अपने आप को देखें, मैं भी देखूं और आप हजरात भी देखें। हमारे यहाँ ऐसा, पता है क्या, ऐसा नहीं होता जिस तरह हजरत हातिम ने किया। हमारे यहाँ ऐसा होता है कि हम लोगों के ना ऐब ढूंढते हैं, हम लोगों के ऐब ढूंढने का शौक अपने अंदर रखते हैं। खुदा न खास्ता किसी भी अपने हमसाये का, अपने करीबी अजीज रिश्तेदार का, जिसे हम शरीक का खिताब देते हैं, उनका कोई एक छोटा सा ऐब हमें मिल जाए सही, हम उसकी ऐसी तैसी करके रख देते हैं। जब तक हम 200 लोगों को कम से कम बता न लें,
ہمیں روٹی ہضم نہیں ہوتی، ہمیں سکون کی نیند ہی نہیں آتی. ہم بڑے ہی اس معاملے میں نا ٹچی قسم کے انسان ہیں. ہوتا کیا ہے، اتنا ظالم ہم اپنے آپ میں بن چکے ہیں. کہیں آپ بیٹھے ہو نا، آپ بھی دیکھیں گے اکثر ایسے ہوتا ہے کہ کوئی آدمی کسی ایک بستی کے آدمی کے متعلق یہ رائے بیان کر دے، یار فلاں آدمی نا، اس میں نے یہ چھوٹا سا عیب، یہ چھوٹا سا گناہ دیکھا تھا. اب ہمیں تحقیق کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو ہی ہم نے کسی کی زبان سے کسی دوسرے کا عیب سنا، ہم نے آگے اسے فارورڈ کرنا، بیان کرنا، لوگوں کو بتانا شروع کر دیا. ایک کو بتایا، دوسرے کو بتایا، تیسرے کو بتایا، شام تک پوری بستی کو، پورے محلے کو، پورے گاؤں کو پتہ چل جاتا ہے کہ فلاں آدمی کی ذات میں یہ عیب پایا جاتا ہے. لیکن دوسری طرف پتہ کیا ہوتا ہے کہ اگر ہمیں کوئی بتائے کہ یار فلاں آدمی میں نا یہ خوبی، یہ نیکی، یہ اچھائی پائی جاتی ہے، تو ہم کہتے ہیں نہیں یار میں نہیں مانتا، وہ اتنا نیک کب سے ہو گیا؟ نہیں یار تم ویسی سنی سنائی کر رہے، تم نے خود دیکھا ہے. اگر وہ کہتے کہ ہاں میں نے دیکھا ہے، تو کہتا ہے پھر بھی مجھے یقین نہیں ہے، میں اس کی تحقیق کروں گا، جانچوں گا، پرکھوں گا، دیکھوں گا، اس کے بعد میں یقین کروں گا. یار کتنا ظالم ہم بن چکے ہیں، اور کتنے سخت ہمارے رویے ہو چکے ہیں کہ جب ہمیں کسی سے جھوٹے طریقے سے، من گھڑت طریقے سے کسی کا کوئی عیب معلوم ہوا، تو ہم اس کی تحقیق کرنا، جانچنا، پرکھنا ہم ضروری ہی نہیں سمجھتے، اور شام سے پہلے ہم اس کی ایسی تیسی کر کے رکھ دیتے ہیں. لیکن دوسری طرف اگر اس کی کوئی خوبی معلوم ہو جائے تو ہم کہتے ہیں کہ نہیں وہ ایسا کب سے ہو گیا، نہیں ہم اس کو دیکھیں گے، جانچیں گے، پرکھیں گے، اس میں یہ موجود ہے بھی کہ نہیں ہے. ہم 100 قسم کی تحقیقیں کرنی شروع کر دیتے ہیں. یاد رکھیے یہ ایک ایسا خطرناک مرض ہے کہ یہاں تو شاید ہمیں یہ خطرناک معلوم اور محسوس نہ ہو، لیکن جب مرنے کے بعد بارگاہ خداوندی میں ہماری حاضری ہوگی نا، تو پھر یاد رکھ لیجئے وہاں اللہ رب العالمین نے جب ہمیں اس گناہ کی پاداش میں سخت قسم کے عذاب میں مبتلا کیا نا، تو پھر ہم اس دن بڑا پچھتائیں گے. یہ ہمارے جو اکابرین ہیں، یہ جو ہمارے بزرگان دین ہیں، یہ جو ہمارے اولیاء کاملین ہیں، یہ ہمارے لیے رول ماڈل ہیں، یہ ہمارے ہیرو ہیں. ان کی زندگی کا مطالعہ کر کے ان کے نقش قدم کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. اب ایک عورت کو، فقط ایک بوڑھی عورت کو جناب شرمندگی سے بچانے کے لیے حضرت حاتم ساری زندگی کے لیے بہرے بن گئے، اور آج تک ان کے نام کے ساتھ بہرے کا خطاب جڑا ہوا ہے. امید کرتا ہوں جس بیماری کو اس ویڈیو میں نے ہائی لائٹ کیا، اللہ پاک ہم سب کو اس سے بچائے، اور اللہ پاک ہمیں نیکی کی راہ کا مسافر بنائے. اپنا خیال رکھیے گا، بہت جلد دوبارہ ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اب محمد عامر حضور کو اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.